बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछले दौर हुकूमत में एक बहुत ही बेहतरीन मंसूबा जनूबी पंजाब को बिलअमूम और बिलखसूस मुल्तान को दिया गया था, निश्तर 2 का मंसूबा। निश्तर हॉस्पिटल इस वक्त जनूबी पंजाब में एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल है जो कि मुल्तान समेत जनूबी पंजाब के बहुत सारे अजला, बल्कि मेरी ऑब्जर्वेशन के मुताबिक तो यहाँ पे ये सिंध के करीब के जो अजला हैं पंजाब से, वहाँ से भी लोग आए होते हैं और एक बहुत बड़ी तादाद बलूचिस्तान से भी आई होती है। और काफ़ी सारे लोग मैंने सरहद के भी यहाँ पे देखे हैं, KPK के, जो इलाज की घर से यहाँ आते हैं। मरीज़ों की बहुत ज़्यादा तादाद और हालात के पेश नज़र हुकूमत ने ये बहुत अच्छा मंसूबा बनाया कि इसे एक्सटेंड किया और इसका निश्तर 2 का मंसूबा दिया। और निश्तर 2 के लिए जो लोकेशन चुनी गई, बड़ी आइडियल किस्म की लोकेशन थी। अगर एयरपोर्ट से क्या कहते हैं, मोटरवे से उतरें तो मोटरवे से उतरते ही आपको निश्तर 2 आप पहुंचते हैं। आप अगर GT रोड से उतरें तो सीधा निश्तर 2 पहुंचते हैं। तो जो लोग बहावलपुर, DG खान, लोधरा, रहीम यार खान वगैरह से आ रहे होते थे, या दरमियान में जितने भी एडजेसेंट सिटीज़ हैं जो मोटरवे को टच होते हैं वहाँ से आ रहे होते थे या वहाँ से आएंगे, वो उतरते ही निश्तर 2 पहुँचेंगे। और इस तरफ जनूबी पंजाब की जो ज़्यादा पसमानदा अजला हैं, DG खान, लिया, भक्खर, मियाँ वाली और उनसे मुत्तसिल ऊपर के KPK और बलूचिस्तान के जो अजला हैं, वहाँ से आने वाले लोग जैसे ही मुल्तान में एंटर होते ही नागशाह से मुड़ेंगे तो 2 मिनट के फासले पे वो निश्तर 2 पहुँच जाएंगे। पाकिस्तान में और ख़ास तौर पे यहाँ जनूबी पंजाब में निश्तर 1 में जो पहले से मौजूद निश्तर है, उसके अंदर आने वाले ज़्यादातर मरीज़ों की तादाद औरतों और बच्चों की होती है। तो औरतों और बच्चों के जो वार्ड्स थे वो मंसूबे के मुताबिक वो शिफ्ट हो जाने थे निश्तर 2 के अंदर। अब 2-3 दिन से ये सुनने में आ रहा है कि डॉक्टर्स ने एक मीटिंग हेल्ड की है, VC निश्तर की सरबराही में ये मीटिंग हुई है, जिसमें ये सोचा जा रहा है, ये मंसूबा बनाया जा रहा है कि ये जो बच्चों और औरतों के वार्ड्स हैं, गायनी वार्ड और पीडियाट्रिक्स वार्ड, एक तो ये अल्फाज भी बड़े तलफ़ुज़ प्रोनाउंस करना उनका बड़ा मुश्किल है। सादा अल्फाज में कहूँ तो बच्चों और ख़वातीन का, जच्चा बच्चा का और बच्चों की, छोटे बच्चों के लिए जो वार्ड्स हैं, उनको यहाँ पे अपनी सहूलत की खातिर कि डॉक्टर्स को यहाँ से वहाँ बाहर जाना पड़ेगा, थोड़ा सा इस शहर के बाहर सफ़र करके जाना पड़ेगा, या ख़वातीन होती हैं, चूँकि इन दोनों वार्ड्स में ज़्यादातर तादाद जो काम करने वाली होती है वो ख़वातीन डॉक्टर्स की होती है, नर्सेस की होती है, या पैरामेडिक्स मेडिकल स्टाफ जो होता है वो ख़वातीन पे ही मुश्तमिल होता है। तो उन्होंने अपनी सहूलत की खातिर ये सोचा कि जी हम गवर्नमेंट से इस मंसूबे में तब्दीली करवाते हैं, क्योंकि मौजूदा गवर्नमेंट तो ये सब के इल्म में है कि कंप्रोमाइज्ड निगरान केयर टेकर सेटअप है। तो वो जिस भी धड़े से, जिस भी माफिया ग्रुप से कुछ जो भी कोई मनवाना चाहे तो इनसे उनके लिए मनवाना बड़ा आसान है। तो उस चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए जो हम डॉक्टर्स में एक ग्रुप बैठा हुआ है, माफियाज बैठे हुए हैं, अपने ज़ाती मफाद की खातिर अवाम को मिलने वाली इतनी बड़ी सहूलत, क्योंकि ये निश्तर जो पहले से मौजूद है इसमें कैपेसिटी बहुत कम रह गई है। कम क्या रह गई है, ख़त्म हो गई है, ओवर बर्डन हो गया ये। लोग गैलरीज में पड़े होते हैं, बरामदों में पड़े होते हैं, एक ही बेड पे बहुत सारे बच्चे पड़े होते हैं। चिल्ड्रन कम्प्लेक्स में आप हालत देख लें, एक ही बेड पे 4-4, 6-6 बच्चे पड़े होते हैं। यहाँ निश्तर में भी यही सूरत हाल है। अगर निश्तर 2 का जो मंसूबा बना था उसमें ये वार्ड्स अगर मुंतकिल हो जाते तो वहाँ चूँकि बहुत ज़्यादा स्पेस है, नई जगह है, ज़्यादा बेड्स हैं, ज़्यादा वार्ड्स हैं, तो वहाँ पूरे जनूबी पंजाब की आवाम को एक बेहतरीन किस्म की सहूलत मिलती, क्योंकि ज़्यादातर इसमें ख़वातीन ही इन्वॉल्व होती हैं, भले खातून ख़ुद हो जच्चा बच्चा के मामले में, या बच्चा बीमार हो और उसे लेके आई हो, तो चूँकि उसकी लुक आफ्टर खातून ही कर रही होती है, तो ख़वातीन के लिए बड़ा मसला था यहाँ पे। और वो मसला काफ़ी हद तक कम होने जा रहा था, कम हो सकता है अगर निश्तर 2 का जो मंसूबा बना हुआ था, इन वार्ड्स को निश्तर 2 में जो मुंतकिल किया जा रहा था, वो मंसूबा वैसे ही कैरी ऑन रखा जाए, उसे जारी रखा जाए, कंटिन्यू रखा जाए।
اور یہ جو ڈاکٹرز اپنی میٹنگز کر رہے ہیں اور لابنگ کر رہے ہیں اور سوچ رہے ہیں کہ گورنمنٹ کو فورس کر کے یہ دونوں وارڈز یہاں لائے جائیں، تو میں اس میں اپنے سننے اور دیکھنے والوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس پہ آواز اٹھائیں۔ یہ مفاد عامہ کا کام ہے، اس سے ڈاکٹرز کمیونٹی اپنا ذاتی مفاد تو دیکھ رہی ہے، چند ایک شاید دوسرے بھی ساتھ مفاد پرست لوگ ہوں، یہ کیا کہتے ہیں میڈیکل سٹورز جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا بھی چونکہ صاف ظاہر بزنس تھوڑا سا فرق پڑ جاتا، حالانکہ انہیں یہ سوچنا چاہیے کہ وہاں جو بنا ہے نشتر میڈیکل نشتر پارٹ 2 یا نشتر فیز 2 یا نشتر 2، وہاں بھی جا کے وہ اپنی کاروبار شروع کر سکتے ہیں، اور بہت سارے نئے لوگوں کا کاروبار وہاں کھلے گا۔ وہ یہ نہیں سوچ رہے، وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہمارا یہاں بزنس ڈاؤن ہو جائے گا۔ تو ڈیفینیٹلی یہ فیکٹر بھی ہوگا۔ سب سے بڑا فیکٹر جو ہے ڈاکٹرز خود ہیں، حالانکہ انہیں سوچنا چاہیے کہ وہ تو معاشرے کے لیے مسیحا کا درجہ رکھتے ہیں، مسیحائی ان کا کام ہے، تو بجائے مسیحائی کے ظالم نہ بنے۔ ان سے بھی ان ڈاکٹرز کی تنظیموں سے بھی میں ریکویسٹ کروں گا کہ آپ بھی مفاد عامہ کو پیش نظر رکھیں۔ آپ ہیں یا کوئی بھی شعبہ ہے جو سروسز دیتا ہے، جس کو گورنمنٹ پے کرتی ہے یا لوگ پے کرتے ہیں، تو سب کا مقصد تو عوام کو ہی سہولت دینا ہوتا ہے نا۔ اگر آپ عوام کو سہولت دینے کی بجائے عوام کی سہولت دیکھنے کی بجائے ہم اپنی سہولت دیکھنے لگ جائیں، یا پروفیشنلز اپنی سہولت دیکھنے لگ جائیں، تو یہ تو بہت بڑی زیادتی ہوگی۔ اور ویسے بہت افسوسناک امر ہے کہ پاکستان میں اوپر سے لے کے نیچے تک ہم سارے جو کہ جن کا مقصد، جن کا فنکشن عوام کو فیسیلیٹیٹ کرنا تھا، اپنی فیسلٹیز بڑھانے میں لگے ہیں۔ جون کے اندر آپ چیئرمین سینٹ کا بل دیکھ لیں، سینٹ میں جو پیش کیا گیا سینیٹرز کی مراعات کے متعلق، چیئرمین سینٹ کی مراعات کے متعلق، اس کے علاوہ دیگر آپ بہت ساری چیزیں ہیں جن کو دیکھ لیں، تو یہ طبقہ جو پہلے سے مراعات یافتہ ہے اور بہت ساری سہولیات لے رہا ہے، وہ اپنی سہولیات بڑھانے کے چکر میں تو لگا ہوا ہے۔ اگر کہیں غلطی سے عوام کو کوئی سہولت مل بھی رہی ہوتی ہے، تو ان کی کوشش ہوتی ہے کہ اگر وہ سہولت ملنے سے ہمیں تھوڑی سی اگر تکلیف ہے تو وہ ہمیں تکلیف نہ ہو، بھلے ان کی سہولت ختم ہو جائے۔ تو میں آپ اپنے دیکھنے اور سننے والوں سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ آواز اٹھائیں اس معاملے پہ، کہ یہ جو ڈاکٹرز کمیونٹی یا اس کے اندر کچھ مافیاز ہیں، حالانکہ مجھے بہت سارے ڈاکٹرز جو میرے جاننے والے ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ اس سے پبلک کو فائدہ ہوگا، لیکن بہت سارے مفاد پرست لوگ بھی ہیں جو اپنے مفاد کی خاطر، اپنی سہولت کی خاطر عوام کو ملنے والی اتنی بڑی سہولت سے محروم کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس پہ آواز اٹھائیں، میری بھی اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں، اور جو لوگ خود کوئی فورم استعمال کر کے یہ آواز اٹھا سکتے ہیں وہ بھی آواز اٹھائیں۔ ہم سارے مل کے گورنمنٹ آف پنجاب سے مطالبہ کریں کہ جو منصوبہ بنا تھا نشتر 2 کا، وہ بے عین ہی نافذ کیا جائے۔ جو وارڈز وہاں منتقل ہونے تھے، خاص طور پہ بچوں اور خواتین کے حوالے سے، تو وہ ویسے ہی رہنے چاہیے۔ نشتر 2 میں ان کی منتقلی کا جو فیصلہ ہے وہ چینج نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اس سے لاکھوں لوگوں کی سہولت وابستہ ہے۔ آپ چند ڈاکٹرز، بڑی حد تک 20 ڈاکٹرز ہو سکتے ہیں نا، ان کی سہولت کو نہ دیکھیں جی، ان کو تو صاف ظاہر فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا نا، ان کو ٹی اے ڈی اے ملے گا آنے جانے کا، وہاں تک ان کو ان کی تنخواہ ملے گی۔ آپ یہ دیکھیں کہ لاکھوں لوگ جو یہاں جگہ کی کمی کی وجہ سے تنگ ہو رہے ہوتے ہیں، خاص طور پر ہماری مائیں بہنیں، ان کو وہاں کھلی جگہ ہونے کی وجہ سے، زیادہ بیڈ ہونے کی وجہ سے، زیادہ سپیس ہونے کی وجہ سے جو سہولت ہوگی، آپ انہیں اس سے کیوں محروم کرنا چاہتے ہیں؟ تو میری اس آواز کو آگے شیئر کریں، اس پیغام کو، اور خود بھی اگر آپ کسی فورم کو یوز کر کے اس آواز کو اٹھا سکتے ہیں تو اٹھائیں، کیونکہ اس سے مفاد عامہ وابستہ ہے، عوام کو کوئی فائدہ ہونے لگا ہے، تو اس فائدے کے لیے ہمیں آواز اٹھانی چاہیے، اور ان لوگوں کو کنڈیم کرنا چاہیے، ان کی مذمت کرنی چاہیے، ان کو احساس دلانا چاہیے جو اپنے ذاتی مفاد کی خاطر اس کو سبوتاژ کرنا چاہتے ہیں۔